अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल अरअय्तुम इन अताकुम अज़ाबुहु बयातन औ नहारन माज़ा यस्तअजिलु मिन्हुल मुजरिमून असुम्मा इज़ा मा वक़अ आमनतुम बिहि अल-आन वक़द कुन्तुम बिही तस्तअजिलून। सुम्मा क़ील लिल्लज़ीना ज़लमू ज़ूक़ू अज़ाबल ख़ुल्द हल तुजज़ौन इल्ला मा कुन्तुम तक्सिबून हल तुजज़ौन इल्ला बिमा कुन्तुम तक्सिबून वयस्तंबिऊनक अहक़्क़ुन हु क़ुल ई व रब्बी इन्नहु लहक़्क़ वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन। सुम्मा अम्मा बअद। मीर बलूच। बेसरी आयतन तहम हदीस के अल्लाह के रसूल फरमान कन के बगो मना पौती जिंदा न के नफ़िए न के नुक्सिए न की चीज़िए वसे उतरिया एक अब हम दिमाग के हर मुद्दती हस पे कौमी व राज्य तबाही व आई मामले पता है वो यक्कर कनगा आ दमान के बेते गुड़ा न पुश्त न देव दमानी न इंगुना नु फरमान कन के क़ुल अरअय्तुम इन अताकुम अज़ाबुहु बयातन औ नहार वो के चे उशद शुमा अल्लाह अज़ाब बेत शुमी कर शबा वाबित सुल्तान है या बुती पुरतो पारतानी तहा दिलगोशित या अज़ाब बेत रोच रोशन पचमान वत हर चीज़ बिगिन दे माज़ा यस्तअजिलु मिन्हुल मुजरिमून ची चीज़े के मुजरिम है अज़ाब छुपे इश्तापी लोग ब्यार ती अज़ाब ब्यार खुदाई अज़ाब ची मसले ये गिफ्ता के शुमारा इजो इश्तापित वड़ा इनदानत के असुम्मा इज़ा मा वक़अ आमनतुम बिही वक्ती के अज़ाब गिद्दत पाएगा वो फरियाद करें कि तौबा तौबा हमारा तौबा ही ला इलाहा इल्लल्लाह चश्मा और शर्त ना वक्ती के अज़ाब पर चम्मन दिस्तगन तो यकुदो छपान टिश्म गर्दना वार्ता गुश्तेश के आमनतु बिरब्बि हारून व मूसा बड़ा शुमारा चीज आते बा आ वक्ता आ दमाना शुमा हमशी उशी के मा ईमान आवत अच्छा अल्लाह तरफा हन्नु ईमान शुमा नु आ रहा है वक़द कुन्तुम बिही तस्तअजिलून ए हमा चीज़ें के शुमा इशी पर इश्तापी लोट गए थे के ब्यार होती अज़ाबा आदश मर्दमा होती पैगंबर समूदियाँ होती पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम उम्मतिया होती पैगंबर हमें पैमान मुशरिकन वो बड़े प्यार परचा मलाइका ही नहीं परचा तर खजाना ही बोलने वगैरह वगैरह वक्ती की अज़ाब अगेंदत बड़ा ईमान कारन बले आने एक शक भी कि नो ईमान कारन कि नो नी ईमान कबूलियत निस्त व शुमा पेसरतन चाहे अज़ाब आएगा वो परिश्ता भी लूट गए थे कि ब्यार अज़ाब चीज़ सुम्मा क़ील लिल्लज़ीना ज़लमू वक्ती के अल्लाह अज़ाब के तो फैसला वन तो मामला यक चेक भी पता ज़ालिमाना गुशक भी के ज़ूक़ू अज़ाबल ख़ुल्द बरवे तो बेमानत दायमी अज़ाब तहा गिरफ्तार यक तामी यक ज़ायक़े यक दर्द के दमा पदमान गीश भी तब्दील भी बरी यक बड़े दर्द तकलीफ रेब ज़वाक ज़िल्लत लहड़े आप
عذاب خلد دائمي عذاب تهبره وتي كورتجينا لتعرف ايش شيء هل تجزون الا ما كنتم تكسبون في خيال زال شمه كورتجينا لي علاوه دیگه چیزی شما را مزرست شما را چیز مزنرسی که شما کرده نه حقیقت ایش این که شما را موضوع بها و قیمت رسید شما کرتگین کرتگین شما همه پیمی بودتگین که بیاد مرچه الله عذابی تحت میگه گرفتار هرچی شما را حالتی که سرا کرد از شما کرتگین نیست اب ای خاطری نہیں کہ اللہ نعوذ بالله شو انسان ظلم کرد ويستنبئونك احق هو عن بلی خبر ادا بیا کہ اب بری بری چتو حال و خبر لوٹا اے معلوم کرنے لوٹا کہ احق هو ای کپا کے تو جنے ای دین نامہ کے تو گرے ای قیامت کے تو مشے ای قبر فلان فلان ادرا راستے کپا اي حق والقرآن كده عرضه اي حق قل ايه تو انا بقول ها وربي انا وتي ربي سوگن دے کہ ہر چیز کے من شمار گوشاں ایک کتاب و کلام و حکم کما عرضه اي حق وما شمار دیگه خبری ہم گوشاں وما انتم بمعجزين کہ شما اللہ را دم برائیں تو عاجز کرت نہ کریں یہ خیال کریں کہ ضبط لشکر زورن و نعوذ باللہ خدای دیگه گوشت درکان رو چاہیے علاقیان کہ ما نشتگن اللہ نافرمانی کرتا و اللہ وقتی کہ مارگی درکان دیگه جاہی رو وما انتم بمعجزین شر بزانید کہ شما اللہ عاجز کرت نکنید ہر کجا ببید شما ہر جاہی ہر حالتیتها حمودہ شما اللہ گرفتتها وڑا بہتر ہمشن کہ بہتر رت اللہ رسول حکم فرمانانی گورا وترچ آخرت التبعیہ برکینت ایشی بدلا کہ شمار ایک شک ببی کے ذوقو عذاب الخلد بیایت دائمی عذاب تا گرفتار ببے تو خبر خلاص آئی بدلا ادخلوا ابوابا ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون إيه وشد بشرطنا يا وتوتي كهولة وتوتي كتما تمام بغض الجنة بشما تيار إيه راه بهترين إنسان بعيد كي وتي ديما همي ورب كردين الله رب العزة كوتاهين درجوز كانت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه